एकड़ इनिशियली इसके लिए ज़मीन दी गई है और ये फर्दर एक्सटेंडेबल भी है कि हम देखेंगे अगर रेस्पॉन्स इंशाल्लाह ताला जो हमें उम्मीद है, अगर 15 जैसे ने कहा कि 2 महीने में अभी इसका इंफ्रास्ट्रक्चर शुरू हो गया है काम, 2 महीने में इसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी। जैसे ही इसकी बुकिंग शुरू हो जाएगी, जो हम उम्मीद कर रहे हैं कि अभी भी प्री बुकिंग के लिए लोग राब्ते कर रहे हैं, तो फिर गवर्नमेंट इनको मजीद भी इसको फर्दर एक्सटेंड कर सकती है। स्टार्ट 1500 एकड़ से किया है, फिर हो सकता है कि इंशाल्लाह ये 15,000 एकड़ तक पहुंचे और पूरे पाकिस्तान और पूरी दुनिया की इन्वेस्टमेंट जो है वो हमारे मुल्क में है। जैसे प्लॉट की अलॉटमेंट स्टार्ट हो जाएगी, मैंने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम 18 महीने का टोटल प्रोजेक्ट है। जैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता जाएगा और लोग प्लॉट लेते रहेंगे, उनको जैसे उनको पोजीशंस मिलेंगी तो लोग डेफिनेटली जल्दी आएंगे कि अपनी इंडस्ट्री स्टार्ट करें। अच्छा शजीद साहब, ये बताइए कि इस जोन के लिए, जैसे पहले भी आपने कहा था कि यहाँ पे खास तौर पे बसों की मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी आप कह रहे हैं कि यहाँ पर इन्वेस्टर आए, तो किन किन ममालिक ने यूनिट लगाने के लिए अभी तक कोई राब्ता किया है या रजामंदी दिखाई है? दूसरा ये कि बिजली लाने के लिए कोई अलग लाइन बिछाने के लिए कोई है प्रोग्राम? कैसे आएगी बिजली? ये बड़ा मसला होता है। देखिए जी, यहाँ पे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, बिजली, गैस, पानी, जितनी भी यूटिलिटीज की ज़रूरियात होती हैं किसी भी इंडस्ट्री में, वो सारी इनको प्रोवाइड की जाएंगी। नंबर सेकंड, आपका जो सवाल था कि ट्रांसपोर्ट के लिए, यस, चाइनीज़ कंपनीज ने इंटरेस्ट शुरू किया था कि वो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने चाह रहे हैं, तो जब धाबे जी जैसी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी सबके लिए मौजूद होगी तो डेफिनेटली हर कोई इसमें आएगा। या आज मैं सिर्फ इस पे फोकस कर रहा हूं, लेकिन अगर इस प्रोजेक्ट के अमन अमान की बात करें तो यस, ये प्रॉपरली गेटेड कम्युनिटी होती है, इसमें 100% सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। ऐसा तो नहीं होगा कोई दूसरी लोग जो अपने घर बना के बैठ जाएंगे? मैं जवाब दूं इन जमीनों के ऊपर। देखिए जी, मैं आपकी बात बताऊं, ये धाबे जी इकोनॉमिक जोन है और ये एक हाई एंड प्रोजेक्ट है। इंशाल्लाह ताला आपको पूरे पाकिस्तान का एक मॉडल प्रोजेक्ट नजर आएगा। मेरा नबी तंवर साहब से सवाल है कि ये प्रोजेक्ट असल में डिले क्यों हुआ है? जो 3 साल से हम बातें सुन रहे हैं कि प्रोजेक्ट हो रहा है, इसकी डिले होने की क्या वजह है? कामरान भाई, मल्टीपल इश्यूज। एक तो कोविड आ गया बीच में, उससे अगर आप और भी पीछे चले जाएं कि तो कुछ लिटिगेशन के इश्यूज थे, कुछ लैंड के वहाँ पे इश्यूज थे। पूरे प्रोजेक्ट को इतने खूबसूरत तरीके से डेवलप करने में भी, हमें डिज़ाइन करने में भी टाइम लगा है, बिकॉज हमारी कोशिश यही थी कि इसको सही तरीके से करें। एट द एंड बनस्बत इस बात के कि हम जल्दबाजी में साइन ऑफ कर लें किसी चीज़ पे और फिर बाद में रिग्रेट करें, तो उसकी डिजाइनिंग। मेरा सवाल ये है कि धाबे जी ऑलरेडी इंडस्ट्रियल जोन है, पहले भी यहाँ सनतों के लिए हवा के हवाले से लोगों को जमीनें दी गई थी, मगर आज तक इस बात पे एक वजाहत कर दूं क्योंकि ये सवाल बार बार आ रहा है। देखिए, हमारे SEZMC जो हमारी कंपनी है जो ये ज़मीनें देती है, उसके जो लॉज और रूल्स बहुत स्ट्रिक्ट हैं, स्ट्रिंजेंट हैं। ये रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट नहीं बन सकता, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल जब आप ये और विद आइडिया कि सिर्फ जेन्युइन इन्वेस्टर्स को जाए जो वाकई में इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं। हम 2 साल के लिए आपको एक प्रोविजनल अलॉटमेंट देंगे जिसके अंदर आपने अपनी कंस्ट्रक्शन करनी है। एक दफ़ा आपकी कंस्ट्रक्शन हो जाती है और आप उसमें से कुछ आमदन वसूल करना शुरू कर देते हैं, उसके बाद ही हम आपको जो उसका अलॉटमेंट लेटर है लैंड का वो देते हैं। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में वी वर्क विथ यू, ताकि हमारी भी कोशिश यही है कि वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो और हरगिज़ कोई रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट बनाने की हमारी नीयत नहीं है। सर, ये मेरा सवाल है कि लाभकाना देखिए, उसके साथ साथ 2 और कल जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी इसका इफ्तिताह करेंगे या CM सिंह करेंगे? कल बिलावल साहब इंशाल्लाह इसका इफ्तिताह करेंगे। और देखिए, लाड़काना हो, सखर हो, नवाबशाह हो, हैदराबाद हो, कोई भी ऐसा एरिया, ठीक है। ये वो नीश एरियाज हैं कराची से हट के। जैसे कोई भी बाहर से अगर देखता है तो वो तो यही अज्यूम करेगा कि इंडस्ट्री लगानी है तो आपकी कराची में लगानी है, लाहौर में लगानी है, बड़े बड़े शहरों के लिए। हम अगर दूर दराज इलाके में जाते हैं, रूरल एरियाज में जाते हैं, तो हमें उस प्रोजेक्ट को उस तरीके से डिजाइन करना होगा कि वहां पे ऐसे इंसेंटिव्स दें लोगों को कि कोई अट्रैक्शन हो। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर आपकी कराची में आप जमीन खरीदते हैं 10 करोड़ रुपए की का 1 एकड़, वहां पे शायद आपको वही जमीन 50 लाख रुपए का मिले, वो एक एडवांटेज है। और ज्यादा टैक्स के एडवांटेजेस, मतलब
آپ کو اس کو کسی طریقے سے ایسے کرنا ہوگا کہ انسینٹیوائز ہو کراچی سے زیادہ. ابھی ریسنٹلی ہم نے, بیکاز میں سیزا کا بھی چیئرمین ہوں, تو لاڑکانہ کا جو سائٹ ایریا ہے اس کو بھی SEZ اسٹیٹس ایوارڈ کرایا ہے, اور کوشش کریں کہ اس کو بھی بہتر ڈیزائن کر سکیں تاکہ انٹرسٹ اس کا زیادہ کریٹ ہو. اچھا شرجیل صاحب یہ بتا دیں تھوڑا سا آخر میں سیاست پہ بھی بات ہو جائے. کل وزیر اعظم نے جو ہے وہ 12 اگست کو کہا ہے, اس طرح لمبا چلے گا یا 60 دن میں الیکشن کروا دے گا؟ اس کے بعد دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ چیئرمین PTI کے لیے اب باقی آپ کے پاس 28 دن ہیں, تو ان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی ہوگی یا وہ پھر آزاد رہیں گے اور اپنی الیکشن کیمپین چلائیں گے؟ دیکھیے جی, آئی ووڈ لو ٹو ریپلائی آن پولیٹیکل کوشچنس, لیکن آج جو موقع ہے میں نہیں چاہتا کہ میں اس کو ڈائیورٹ کروں. میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کہ میں آپ کے سوال کو ابھی رسپانس نہیں کر سکتا, اس کے بعد مجھ سے پوچھ لیجیے گا, اور آپ کو میرے جوابات بھی زیادہ پتہ ہے, یہ چیزیں ہم چیزیں ڈسکس کر چکے ہیں. تو ہم اس کو فوکس کریں کہ یہ کراچی شہر کے لیے, سندھ صوبے کے لیے, اور سب سے بڑی بات ہمارے پیارے وطن پاکستان کے لیے اس سے بڑا ایک سنہری موقع نہیں آنے والا. یہ ایک چھوٹی چیز نہیں. ابھی ہم لوگ شاید ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں, ایک روٹین میں چیز لگ رہی ہے کہ جی ہم لوگ ایک پروجیکٹ, ایک اکنامک زون لانچ کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد جو روزگار کے مواقع ملنے ہیں, اور میں نے جس طرح پہلے کہا کہ جس دن یہ 1500 ایکڑ جو پروجیکٹ ہے اس وقت, جس دن یہ پروجیکٹ کی بکنگ کمپلیٹ ہو گئی, اور پھر جتنا بھی یہ اس کو ایکسپینڈ کرنا پڑا انشاءاللہ تعالی, اور آپ دیکھیں کہ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے. دھابے جی کی آپ دیکھیں کہ دھابے جی آپ کے پورٹ سے کتنا قریب ہے, تو اس کی سگنیفیکنس ماشاءاللہ بہت ہے. آپ کو فیوچر میں جو آپ کا کول آتا ہے وہ روٹس اور سارے روٹس, یہ آپ ایک بہت بڑا ایک مائل سٹون جو ہے سندھ گورنمنٹ وہ اچیو کرنے جا رہی ہے. یہ پورے پاکستان کے لیے بہت بڑی خوشخبری کا مقام ہے. تو ہم اس کو میرے خیال سے کہ یہ ایک خوشی کا موقع ہے, اور اس کو وی شوڈ سیلیبریٹ دس. تھینک یو. دھابے جی انڈسٹریل زون کے حوالے سے میڈیا بریفنگ وزیر اطلاعات و نشریات سندھ شرجیل انعام میمن دے رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ملک کی ترقی کے لیے نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنا ہوگا. سندھ حکومت کل دھابے جی انڈسٹریل زون کو شروع کرنے جا رہی ہے. غیر ملکی سرمایہ کار آئیں, کراچی شہر میں انڈسٹری لگائیں. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا کہ 10 سال ٹیکس فری ہوں گے, مشینری پر بھی کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. رمیش کمار کنوانگپانی اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. کیونکہ آدمی یہاں پہ زندگی میں جتنا بھی آدمی بڑا ہو جائے, جتنی بھی بڑی عمر ہو جائے, جس آدمی کی سوچ یہ ہوگی کہ مجھے لرننگ کرنی ہے, مجھے سیکھنا ہے, مجھے ویوز سننے ہیں کسی عقل مند بندے کے, گالی ہو کہیں جہاں پہ بدتمیزی ٹی وی پہ چلے وہ بند کرنا ہے ٹی وی چینل, جب تک یہ آدمی اپنے ذہن میں کرے گا نا, یہ کامیابی کی نشانی ہے. تو میں نے ان سے جب ڈسکس کیا تو مجھے انہوں نے جو آفر دی کہ ہم کیا کریں یہاں پہ پاکستان کے حوالے سے, کس طریقے سے, وہ میں نے ساری چیزیں اپنے پاس نوٹ کی. اس کے بعد میں تھائی لینڈ سے ملا, اور تھائی لینڈ والوں نے اتنا پیار دیا, انہوں نے جو سجیشن دی وہ ساری نوٹ کی, اور ساتھ میں مجھے ملائیشیا نے بھی کہا کہ آپ ایکسیبیشن ہمارے پاس کریں ملائیشیا میں, تو ہم آپ کو وہاں پہ بالکل فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور تھائی لینڈ والوں نے کہا کہ 70 سالہ برتھ ڈے ہے 28 جولائی کو کنگ آف تھائی لینڈ کی, آپ اس ٹائم پہ یا اس کے بعد میں وہاں پہ جاتا ہوں, میں وہاں پہ کنگ سے, پرائم منسٹر صاحب سے بات کرتا ہوں. جو کانسٹیٹیوشن وہاں پہ بنا ہوا ہے اس میں ہم لاکھوں لوگوں کو بلا سکتے ہیں, اور اس کانسٹیٹیوشن میں آپ کو ایک کمرے کے اندر آپ ایسے اپنے سیمپل لے کے آئیں, اور 70 اگر یہ 70ویں سالگرہ ہے ہم اس کو نام دیں گے کہ 70 بدھسٹ اسٹوپا, جو بھی ان کو ہم دیں گے نام کہ بھائی 70 سالگرہ ہے, اور 70 سالگرہ کے اوپر جو ہے ایک ایک کے اوپر آپ کی بریفنگ ہو, ایک ایک کے اوپر وہ ہو, اور وہ آپ اس کے اوپر کریں, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں. 28 جولائی کو اگر کر سکتے ہیں اس کے بعد کر سکتے ہیں, اور ہم بھی جاتے ہیں بات کرتے ہیں, آپ بھی اس کے اوپر اپنی پریپریشن کے اوپر دیکھیں. سری لنکا انہوں نے کہا کہ نیکسٹ منتھ آپ ہمارے پاس کریں. پہلے جو آپ نے کی ہے
वो सही प्रोजेक्टिव काम नहीं था। अब आपकी अगर लीडरशिप में, क्योंकि हमें खुशी ये है कि बुद्धिज्म को प्रमोट करने वाला बुद्धिज्म को जानता है, मगर फ्रॉम कोर ऑफ माय हार्ट। चेयरमैन वजीर आजम टास्क फोर्स गंदारा टूरिज्म रमेश कुमार वंगवानी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कि मजहबी सयाहत पर होने वाला सिंपोजियम इंतहाई कामयाब रहा, जिस पर सबका शुक्रगुजार हूँ। इंसानियत की खिदमत धरती की सबसे बड़ी खिदमत है।